हस्की बर्फीले इलाकों के कुत्ते हैं। ये साइबेरिया, मशरकी यूरोप और कुतुब शुमाली में पाए जाते हैं। भेड़िए की नस्ल से हैं, जिस्मानी लिहाज से ताकतवर होते हैं और सर्दी और भूख बर्दाश्त कर जाते हैं। बर्फीले इलाकों के लोग इन्हें बर्फ गाड़ी में जोत कर उनसे बार बर्दारी का काम लेते हैं और हस्की कुत्ते लोगों और सामान को घसीट कर मीलों दूर ले जाते हैं। मैं खुद भी पोलैंड, फिनलैंड और नॉर्वे में हस्की राइड्स एंजॉय कर चुका हूँ। ये कुत्ते वाकई 8-10 मन वजनी अशिया को पहाड़ों और वादियों में आसानी से घसीट लेते हैं। लेकिन यहाँ ये सवाल पैदा होता है, दुनिया में कुत्तों की 500 नस्लें हैं, मगर ये काम सिर्फ हस्की क्यों करते हैं? आपका जवाब होगा, ये जिस्मानी लिहाज से ज्यादा तगड़े होते हैं। आपका जवाब गलत है, क्योंकि हस्की कुत्तों में ताकत के लिहाज से चौथे नंबर पर आते हैं। मास्टिफ, रूट व्हीलर और जर्मन शेफर्ड इनसे ताकतवर होते हैं। आप अब कहेंगे हस्की बर्फ में ज्यादा देर तक सरवाइव कर सकते हैं। आपका ये जवाब भी गलत है। कुत्तों की 8 बर्फानी किस्में हस्की के मुकाबले में ज्यादा देर तक बर्फ में जिंदा रहती हैं। आप इसके बाद यकीनन ये कहेंगे हस्की ज्यादा वफादार होते हैं। आपका ये जवाब भी गलत है। कुत्तों की तमाम नस्लें वफादार होती हैं, जबकि 6 किस्म के कुत्ते वफादारी में तमाम जानवरों और इंसानों को पीछे छोड़ जाते हैं और हस्की इन 6 नस्लों में शुमार नहीं होते। लिहाजा फिर ये सवाल अपनी जगह कायम रहता है, इंसान सिर्फ हस्की कुत्तों को बर्फ में गाड़ी के आगे क्यों जोतते हैं? इसकी वाहिद वजह टीम वर्क है। हस्की कुत्तों की वाहिद नस्ल है जो एक दूसरों के साथ मिलकर गाड़ी खींच लेती है, जबकि कुत्तों की बाकी नस्लों में से किसी में टीम वर्क की अहलियत नहीं। आप 100 कुत्तों को इकट्ठा कर लें, आप उन्हें लाख ट्रेनिंग दे लें, लेकिन ये मिलकर कोई एक टास्क मुकम्मल नहीं कर सकेंगे। ये चंद मिनटों में एक दूसरे से लड़ने लगेंगे। ये दुरुस्त है, कुत्तों को एक जगह इकट्ठा रखा जा सकता है, इन्हें ट्रेन भी किया जा सकता है, लेकिन हम कुत्तों को किसी एक टास्क पर नहीं लगा सकते। मसलन हम कुत्तों को मिलकर दीवार गिराने या मिलकर रेडी खींचने के लिए तैयार नहीं कर सकेंगे। और ये सिर्फ कुत्तों का इशू नहीं है, किसी भी जानवर में किसी खास टास्क के लिए टीम वर्क की अहलियत नहीं है। ये जब भी काम करते हैं इनफरादी सतह पर करते हैं। एक घोड़ा अकेला अपने मालिक के लिए जान दे देगा, लेकिन 10 घोड़े मिलकर ये काम नहीं करेंगे। एक पालतू तोता, पालतू शेर और पालतू कबूतर आपके इशारे पर आग में कूद जाएगा, ये दुश्मन के कान से मैल तक निकाल लाएगा। लेकिन आप अगर चाहें 10-15 शेर, कबूतर या तोते मिलकर कोई मशीन चला लें तो ये मुमकिन नहीं होगा। अल्लाह ताला ने ये सिर्फ इंसान को अता की है। सिर्फ हमारे अंदर टीम वर्क की बेइंतहा खूबी है और ये ज़मीन पर इंसान की बका की सबसे बड़ी वजह भी है। इंसान अगर इस वक्त मशरिक से मगरिब और ज़मीन से चांद तक मौजूद है तो इसकी वजह टीम वर्क है। हम इंसान मुख्तलिफ रंग, नस्ल, जुबान, कद, काट और नजरियात के हामिल लोगों की टीम बना लेते हैं और फिर दिन रात एक करके अपना टास्क मुकम्मल कर लेते हैं और यूं जिंदगी में कदम कदम आगे बढ़ते जाते हैं। आप इंसान की किसी कामयाब ईजाद या किसी कारनामे को ले लें, आपको इसमें टीम वर्क या इज्तिमाई कोशिश नजर आएगी और आप किसी दिन इंसान के नाकाम मंसूबों का तज्जिया भी कर लें, आपको इनके पीछे टीम वर्क की कमी मिलेगी। चुनाचे हम इंसान अगर कोई चीज़ बनाना चाहते हैं, हम अगर किसी शोबे में कामयाब होना चाहते हैं या हम अगर कोई टारगेट अचीव करना चाहते हैं तो हमारे पास सिर्फ एक ही ऑप्शन होता है और वो है टीम वर्क। हम टीम बनाएं, टीम को चलाने का सिस्टम वज़ा करें, किसी एक शख्स को इस टीम का कमांडर बनाएं, गोल और टारगेट फिक्स करें, टाइमलाइन तय करें और बस वो काम हो जाएगा। और हम अगर ये नहीं करते तो हम खा कितने ही ज़हीन, मजबूत, तगड़े, ईमानदार और कुदरत के पसंदीदा क्यों ना हो जाएं, हम इस ज़मीन पर कामयाब नहीं हो सकेंगे। और ये इंसान की 10,000 साल की रिकॉर्डेड तारीख का निचोड़ है। तारीख का दावा है गैर तरक्की याफ्ता कौमें जानवरों की तरह एक दूसरे से लड़ती रहती हैं। ये कुत्तों और भेड़ियों की तरह एक दूसरे को भंभोड़ कर रख देती हैं, जबकि
ترقی یافتہ قومیں خوشحالی، امن، ماحول، انصاف، کرائم فری سوسائٹی، جمہوریت اور ذہنی اور جسمانی سکون کے لیے ایک دوسرے کے ساتھ مل کر کام کرتی ہیں۔ ان کا اجتماعی ضمیر اور سوچ کام کرتی ہے، لہٰذا یہ دوسروں سے آگے نکل جاتے ہیں۔ ہم آج کیوں مار کھا رہے ہیں؟ اس کی وجہ ہمارے اندر کا جانور ہے۔ ہم اپنے اجتماعی مسئلوں کے حل کے لیے بھی مل کر کام کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ سیاسی جماعتیں ایک دوسرے سے بھی لڑ رہی ہیں اور ان کے اندر بھی ایک دوسرے کے ساتھ جنگ جاری ہے۔ یہ اداروں سے بھی لڑ رہی ہیں، ادارے بھی ایک دوسرے کے ساتھ برسر پیکار ہیں اور یہ اندر بھی ایک دوسرے کے جانی دشمن ہیں، اور یہ لڑائی پورے ملک میں جاری ہے۔ ہم نے مسجدیں، غسل خانے اور استنجا خانے تک تقسیم کر رکھے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ایک قرآن اور ایک نبی بھجوایا تھا، لیکن ہم نے ان پر بھی اپنی اپنی مرضی کے غلاف چڑھا دیے ہیں۔ سنی خدا اور نبی کی اپنی تشریح کر رہے ہیں، اور شیعہ کا تصور خدا، قرآن اور نبی دوسروں سے مختلف ہے۔ ہم پاکستان قائد اعظم اور علامہ اقبال بھی اپنا اپنا اٹھا کر پھر رہے ہیں۔ آپ کسی خاندان کے اندر جھانک کر دیکھ لیں، آپ کو اس میں بھی تلواریں، کلہاڑیاں اور چھریاں چلتی نظر آئیں گی۔ آپ کو مولوی، سیاستدان، بیوروکریٹ اور بزنس مین کا دشمن ملے گا۔ ہمارے جج اور استاد تک ایک دوسرے کی شکل دیکھنے کے روادار نہیں ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ ہم جانوروں سے بھی بدتر زندگی گزار رہے ہیں۔ ہم شرف انسانیت سے نیچے گر کر کتوں، معاف کیجیے گا، جیسی زندگی گزار رہے ہیں۔ چنانچہ ہم دوڑنے، بھاگنے اور ہانپنے کے باوجود منزل سے دور ہوتے جا رہے ہیں۔ آپ اس ملک کی بدقسمتی دیکھیے، ہم ہر ماہ 4.5 لاکھ بیرل پیٹرول درآمد کرتے ہیں۔ یہ ہمارے ملک کی سب سے بڑی درآمد ہے۔ ہمیں ہر سال پیٹرول کے لیے $12 بلین درکار ہوتے ہیں، جبکہ اللہ تعالیٰ نے ملک میں ہماری ضرورت سے زائد پیٹرول اور گیس چھپا رکھی ہے۔ ہم اگر صرف 5 سال محنت کر لیں تو ہم کم از کم گیس کے معاملے میں خود کفیل ہو سکتے ہیں۔ ماڑی گیس نے بنوں میں گیس کا بہت بڑا ذخیرہ دریافت کر لیا۔ کنواں کھد چکا ہے، بس پائپ لائن بچھنے کی دیر ہے اور ہماری گیس کی ضرورت پوری ہو جائے گی۔ لیکن محکمے 2 سال سے تم کرو کی تکرار میں مصروف ہیں۔ ملک میں گیس نہیں اور ہم گیس کے کنویں پر کیپ چڑھا کر بیٹھے ہیں۔ معدنیات کے ذخائر پر بھی دہشت گردی اور جہالت کا غلبہ ہے۔ بلوچستان میں BLA جیسی تنظیمیں کھدائی نہیں کرنے دے رہی۔ KP میں TTP سائٹس پر خودکش حملے کر رہی ہے۔ پنجاب میں بیوروکریسی سانپ بن کر بیٹھ گئی ہے، اور سندھ میں ہماری گیس ہمارا حق کے نعرے لگ رہے ہیں۔ اور اگر ان تمام مشکلوں کے باوجود بھی کام ہو جائے تو سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ سٹے آرڈر سے کام رکوا دیتی ہے۔ ہم نے 1992 میں موٹر ویز بنانا شروع کی تھی۔ آج 31 برس بعد بھی ہم پورے ملک کو سڑکوں سے نہیں جوڑ سکے، جبکہ بھارت نے یہ کام ہم سے 10 سال بعد شروع کیا اور آج پورا ملک ہائی ویز سے جڑا ہوا ہے۔ بھارت نے 1997 میں ہم سے بجلی خریدی تھی۔ آج بھارت 4,10,000 میگا واٹ بجلی بنا رہا ہے، جس کا 41% 1,68,000 میگا واٹ قدرتی وسائل پانی، سورج اور ہوا سے بن رہا ہے۔ یہ ریلوے، بسوں، ٹرکوں اور گاڑیوں کو بجلی پر شفٹ کر رہا ہے، جبکہ ہم آج بھی 25,000 میگا واٹ کو مینج نہیں کر پا رہے۔ بھارت میں 166 لوگ کھرب پتی ہیں، جبکہ ہماری پوری انڈسٹری سال سے بند پڑی ہے۔ ملک میں صرف ایک پروڈکشن انڈسٹری چل رہی ہے، اور وہ ہے آبادی۔ ہم ہر سال 48 لاکھ نئے بچے پیدا کر دیتے ہیں۔ بھارت 2047 میں سپر پاور بننے کے خواب دیکھ رہا ہے، جبکہ ہم نظریہ پاکستان کی تدفین کے لیے جگہ تلاش کر رہے ہیں، اور بھارت نے اپنے آئین میں ترمیم کر کے کشمیر ہڑپ کر لیا، جبکہ ہم 63A اور 90 دنوں میں الیکشن کا فیصلہ نہیں کر پا رہے۔ کیا قوم اس طرح چل سکتی ہے؟ کیا ملک اس طرح کتا کر کے آگے بڑھ سکتا ہے؟ ہمیں بہرحال خدا خوفی کرنا ہوگی۔ ہمیں کسی پوائنٹ پر خود کو انسان ثابت کرنا ہوگا۔ ہم اگر آج بھی نہیں کرتے تو پھر دنیا مان لے گی ہمارے اندر ملک چلانے کی صلاحیت بھی نہیں، اور اس خطے کی سب سے بڑی بیماری بھی ہم ہیں۔ لہٰذا ایک بار ہی صحیح، لیکن خدا را جانوروں سے بالا تر ہو کر چند سال گزار لیں۔
ورنہ ہمارے ساتھ وہ سلوک ہوگا جس کے ہم حقدار ہیں۔ For more Urdu and English columns with audio, please subscribe our YouTube channel or like our Facebook page. Zigzag News. We make it special.